बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका और इसराइल में खुली कशमकश, डोनाल्ड ट्रंप की इसराइली हमायत ख़त्म। ताज़ा तरीन पेशरफ्त में अमेरिका और इसराइल के दरमियान तनाव अरूज पर पहुंच चुका है। नायब सदर जेडी वेंस ने इसराइल को सख्त इंतबाह जारी करते हुए कहा है कि वो सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ साजिशों और इनकी ईरान डील तोड़ने की कोशिशों से बाज आ जाएं। जेडी वेंस ने इसराइली क़यादत को ललकारा कि अगर डोनाल्ड ट्रंप के साथ वफादारी निभाने वाला वाहद शख्स अब भी मौजूद है तो इसके खिलाफ ये रवैया इंतहाई खतरनाक है। ज़राए के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप की ईरान के साथ तय पाने वाली डील को मुस्तरद करते हुए लबनान समेत दीगर इलाकों में फौजी कार्रवाइयाँ जारी रखने का ऐलान किया है। नेतन्याहू का मौक़िफ़ है कि ईरान को जौहरी प्रोग्राम से ज़्यादा इसके बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से खतरा है, जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर दीगर ममालिक मिसाइल रख सकते हैं तो ईरान को भी ये हक हासिल है। ये तनाव इस वक्त शिद्दत अख्तियार कर गया जब इसराइल ने ईरान में रजीम चेंज ऑपरेशन की मनसूबाबंदी की थी, जिसमें अमेरिका की हमायत शामिल थी। तहम ऑपरेशन नाकाम रहा और अब इसराइल ट्रंप की शिकस्त को कबूल करने को तैयार नहीं। जेडी वेंस की हालिया तनबीह से वाज़ह होता है कि व्हाइट हाउस इसराइल की हालिया हरकतों से शदीद नाराज है। आलमी सतह पर तेल की किल्लत, माशी दबाव और स्टॉक मार्केट के अदम इस्तेहकाम ने सूरत हाल को मजीद पेचीदा बना दिया है। डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ईरान पर पाबंदियां हटाकर तेल की कीमतों में कमी लाना चाहती है, जबकि इसराइल इसे अमेरिका की कमजोरी करार दे रहा है। माहरीन का कहना है कि ये तनाव मुस्तकबिल में अमेरिका इसराइल ताल्लुकात के लिए संगीन चैलेंज भी बन सकता है। अगर सूरत हाल बिगड़ती तो डोनाल्ड ट्रंप की सियासी साख को शदीद नुकसान पहुंच सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं रूस का बड़ा इंतकाम। यूक्रेन हमलों के बाद यूरोप पर जंग के बादल मंडलाने लगे। रूस और यूक्रेन जंग एक बार फिर खतरनाक मरहले में दाखिल होती दिखाई दे रही है और माहिरीन का कहना है कि इसके असरात अब सिर्फ यूक्रेन तक महदूद नहीं रह सकते बल्कि पूरा यूरोप इसकी लपेट में आ सकता है। हालिया दिनों में यूक्रेन ने रूस के मुख्तलिफ इलाकों खसूसन तेल की तनसीबात और अस्करी अहदाफ पर बड़े पैमाने पर ड्रोन हमले किए, जिनके नतीजे में मास्को के करीब धमाकों और आग लगने की इतलात सामने आई। इन हमलों को जंग के आगाज से अब तक की अहम कार्रवाइयों में शुमार किया जा रहा है। दूसरी जानिब रूस ने सख्त रद्दमल का इशारा देते हुए ऐलान किया है कि यूक्रेन के फौजी अहदाफ के साथ साथ अहम फैसला साज मराकज को भी निशाना बनाया जा सकता है। रूसी क़यादत का कहना है कि इन हमलों की कीमत यूक्रेन को चुकाना पड़ेगी। उधर यूरोपीय ममालिक भी सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। पोलैंड, फिनलैंड और दीगर नेटो ममालिक ने अपनी दफाई तैयारियां मजीद मजबूत कर दी हैं, जबकि खदशा जाहिर किया जा रहा है कि अगर जंग का दायरा फैला तो पूरा खिता एक नए सिक्योरिटी बहरान का शिकार हो सकता है। सियासी मुबसरीन के मुताबिक रूस, यूक्रेन और नेटो के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी आलमी अमन के लिए एक बड़ा चैलेंज बन सकती है, जबकि चीन और मशरक़ वस्ती की सूरत हाल भी आलमी ताकतों के लिए तशवीश का बायस बनी हुई है। ताहम बैन अल-अक़वामी माहिरीन का कहना है कि तमाम फ़रीक़ैन के पास फ़ारती रास्ते अब भी मौजूद हैं और किसी भी बड़े तसादम से बचने के लिए मुज़ाकरात की कोशिशें इंतहाई अहम होंगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका ने ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी। इस्लामाबाद में मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत होने के बाद अमेरिका ने ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड की जानिब से जारी बयान में ऐलान किया गया कि अमेरिकी अफवाज ने ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी मुकम्मल तौर पर हटा दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हदायत पर ईरानी बंदरगाहों और साहली इलाकों की नाकाबंदी ख़त्म की। सेनेट काम ने कहा कि खलीज अरब और खलीज ओमान में ईरानी बंदरगाहों तक कोई रुकावट नहीं डाली जा रही। ईरानी बंदरगाहों पर आने जाने वाले जहाज़ों की आमदोरफ्त में कोई रुकावट नहीं। मुआहदे की पासदारी की यकीन दहानी तक अमेरिकी जहाज़ जनरल एरिया में मौजूद रहेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरानी कौम को फजा मिलेगी। मुज़ाकरात का मतलब दुश्मन का मौका कबूल करना नहीं होगा। ईरानी सुप्रीम लीडर का बड़ा बयान सामने आ गया। ईरानी सुप्रीम लीडर का कहना है कि मुफाहमती याददाश्त के बारे में मेरा नज़रिया मुख्तलिफ था। ईरानी सदर और सिक्योरिटी कौंसिल अरकान से वाबस्तगी पर इजाज़त जारी की। इस्लामाबाद मुआहदे पर अहम बयान जारी करते हुए मुज्तबा खामनाई ने कहा कि अमरीकी सदर ने मुआहदे के लिए मायूसी में
ہر قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کیے۔ امریکی فریقین نے بہت زیادہ مطالبات کیے تو قبول نہیں کریں گے۔ اس مرحلے پر پہنچنے کے لیے مذاکرات کاروں نے مخلصانہ کوششیں کی۔ ایرانی صدر اور حکام نے ایرانی قوم کے تحفظ کی ذمہ داری قبول کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ ایرانی صدر نے ذمہ داری کا عہد کیا تو میں نے منظوری دی۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر امریکی اور ایرانی صدور نے دستخط کیے۔ مستقبل میں مذاکرات کا مطلب دشمن کا موقف قبول کرنا نہیں ہوگا۔ امید ہے ایرانی قوم کو فتح ملے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران نے معاہدے کی خلاف ورزی پر سخت ردعمل کا انتباہ بھی جاری کر دیا۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف نے کہا ہے کہ اگر کسی بھی معاہدے کی خلاف ورزی کی یا فریق مخالف کی جانب سے غیر ضروری اور سخت مطالبات سامنے آئے تو ایران بھرپور اور فیصلہ کن رد عمل دینے سے گریز نہیں کرے گا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری اپنے بیان میں کالیباف نے واضح کیا کہ ملک کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے معاہدے کی شقوں اور شرائط پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے، جس پر سنجیدگی سے عمل کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اگر معاہدے میں بدنیتی دکھائی گئی یا فریق مخالف نے وعدوں کی خلاف ورزی کی تو ایران سخت موقف اختیار کرے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایسے اقدامات کی صورت میں جوابی رد عمل نہ صرف فوری ہوگا بلکہ پہلے سے کہیں زیادہ سخت اور فیصلہ کن ہوگا۔ محمد باقر کالیباف نے مزید کہا کہ ایران ماضی میں بھی جنگی حالات میں اپنے موقع پر قائم رہا اور اگر دوبارہ اسی راستے پر مجبور کیا گیا تو اس بار جواب پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہوگا۔ ایران نے زور دے کر کہا کہ ایران اپنی قومی سلامتی اور مفادات پر کسی بھی قسم کا سمجھوتہ نہیں کرے گا اور ہر صورتحال میں مؤثر رد عمل دینے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے حزب اللہ نیٹ ورک کے افراد اور ادارے بلیک لسٹ کر دیے، اثاثے بھی منجمد کرنے کا اعلان۔ امریکہ نے لبنان کی تنظیم حزب اللہ سے منسلک افراد اور اداروں کے خلاف ایک اور بڑا قدم اٹھاتے ہوئے نئی اقتصادی پابندیوں کا اعلان کر دیا۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق یہ پابندیاں ان افراد اور کمپنیوں پر لگائی جا رہی ہیں جو حزب اللہ کے لیے مالی معاونت اور فرض کی ترسیل میں مبینہ طور پر کردار ادا کر رہے تھے۔ بیان میں کہا گیا کہ حزب اللہ کو غیر مسلح کرنا خطے میں امن و استحکام کے لیے ضروری ہے۔ پابندیوں کے زد میں آنے والوں میں حزب اللہ کی سیاسی کونسل کے نائب سربراہ محمود قماتی بھی شامل ہیں، جن پر ایران سے مالی رقوم کی منتقلی کا الزام عائد کیا گیا۔ اسی طرح لبنانی سیاسی جماعت مرادہ موومنٹ کے سربراہ کو بھی فہرست میں شامل کیا گیا، جن پر حزب اللہ کے سیاسی اتحاد کی حمایت کا الزام ہے۔ امریکی محکمہ خزانہ نے واضح کیا ہے کہ ان اقدامات کے تحت نامزد تمام افراد اور اداروں کے امریکہ میں موجود اثاثے منجمد کر دیے جائیں گے، جبکہ پابندیوں کی خلاف ورزی کرنے والے امریکی اور غیر ملکی اداروں کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیل کے جنوبی لبنان کے ضلع نباتیہ پر فضائی حملے، 16 افراد شہید۔ اسرائیل باز نہ آیا، جنوبی لبنان کے ضلع نباتیہ پر فضائی حملے کر دیے۔ لبنانی سرکاری خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق نباتیہ پر اسرائیلی فضائی گولہ باری میں 16 افراد جان سے گئے جبکہ متعدد افراد زخمی بھی ہوئے۔ خبرساں ایجنسی کا کہنا ہے کہ جنوبی لبنان پر گزشتہ رات اسرائیل نے شدید ترین بمباری کی، جس سے متعدد رہائشی مکانات کو شدید نقصان پہنچا۔ اس سے قبل سینئر اسرائیلی عہدیدار نے کہا تھا کہ جنوبی لبنان میں تعیناتی سے متعلق اسرائیل اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ واضح ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے ایک مجوزہ معاہدے کی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، جس میں لبنان میں فوجی کارروائیوں کے خاتمے کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یورپی یونین کا ایران سے فوری پابندیاں نہ ہٹانے کا اعلان۔ یورپی کمیشن کی نائب صدر کایا کالس نے یورپی یونین کے رکن ممالک کے رہنماؤں کے اجلاس سے قبل صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جب حالات سازگار ہوں گے تو رکن ممالک پابندیاں اٹھانے کے امکان پر غور کریں گے، تاہم فی الحال ایسا کرنے کا وقت نہیں آیا۔ انہوں نے کہا کہ یورپی یونین اس وقت ایران کے خلاف متعدد پابندیاں برقرار رکھے ہوئے ہے۔ ان پابندیوں کا ہدف 700 سے زائد ایرانی افراد اور ادارے ہیں جن پر سفری پابندیاں اور اثاثوں کے منجمد کیے جانے سمیت مختلف اقدامات نافذ ہیں۔ یورپی حکام کا کہنا ہے کہ ایران پر عائد پابندیوں کے مستقبل کا انحصار ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق پیش رفت اور ممکنہ معاہدے پر ہوگا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔